अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका भाई मंसूर और आपका स्वागत करता हूं दिन रिफ्लेक्शन चैनल में। भाइयों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ है ये कोई नहीं जानता। दुनिया में बहुत से लोगों ने दावे किए हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र कहाँ है, लेकिन आज तक कोई भी बात सच साबित नहीं हुई कि मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ मौजूद है। क्या आपको पता है शैतान इब्लिस मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र की तलाश में है। आखिर शैतान मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र क्यों खोजना चाहता है? तो वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो शुरू करते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ है? इस सवाल के जवाब में दुनिया के कई हिस्सों में आप अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक के हवाले से मुख्तलिफ दावे किए गए, लेकिन हतमी तौर पर नहीं कहा जा सका कि उनकी कब्र मुबारक असल में कहाँ मौजूद है। ईसाई ये क्यों मानते हैं कि इब्लीस यानी शैतान हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र की तलाश में था, जहां से वो आप अलैहिस्सलाम के जिस्म को निकालना चाहता था। ईसाई अकीदा ये भी है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कभी ढूंढी ही नहीं जा सकी और जो आज भी दुनिया की नजरों से पोशीदा है। और शैतान आप अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक की तलाश में आज भी क्यों है? वो आप अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक को निकाल कर क्या करेगा और इस हवाले से इस्लाम क्या कहता है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र इस्लाम में एक इंतहाई मोतबर और अहम पैगंबर के तौर पर किया जाता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वो वाहिद पैगंबर है जिनका जिक्र कुरान मजीद में सबसे ज्यादा यानी 28 सिपारों में मौजूद है, जबकि आपका नाम 36 सूरतों में 120 मरतबा आया। उन्हें तारीख़ अंबिया में सबसे ज्यादा मौजिज़ात दिए गए। कुरान में इतनी ज्यादा फजीलत की बिना पर आप अलैहिस्सलाम का नाम बड़े और अहम पैगंबरों में शुमार किया जाता है, लेकिन ईसाइयों की मुक़द्दस किताब बाइबल में रद्दो बदल कर देने वाली आयात में कुछ और ही कहा जाता है। रद्दो बदल से मुराद बाइबल की वो आयात है जिन्हें मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ लोगों ने अपने फ़ायदों के लिए तब्दील की। मौजूदा ज़माने में बाइबल में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में बाकी तमाम पैगंबरों को कम दर्जे वाले पैगंबर के तौर पर लिखा गया। बाइबल की तब्दील शुदा आयात में इस बात का भी जिक्र है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने लोगों को मिस्र से निकालकर गलती की थी, जिसकी पादाश में नऊज़ बिल्लाह अल्लाह ने उन्हें सज़ा दी। बाइबल के मुताबिक अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वो ज़मीन दिखाई जो उनसे पहले के अंबिया की भी ज़मीन थी, जहां उनकी कौमें आबाद थी। अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम को वो ज़मीन एक पहाड़ की चोटी से दिखाई, लेकिन उनको उस जगह जाने से भी मना फरमाया। फिर आप अलैहिस्सलाम की वफ़ात मौजूदा उर्दन के एक पहाड़ माउंट नीबू के मुकाम मुआब की पहाड़ी पर हुआ और आप अलैहिस्सलाम को वहीं दफन किया गया। लेकिन आज तक ये कोई नहीं जान सका कि उनकी कब्र मुबारक की असल लोकेशन कहाँ है। ईसाई मजहबी उलूम में जिक्र है कि शैतान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र की तलाश में है। ये असल में बाइबल की न्यू टेस्टामेंट की किताब झूठ की इस इबारत पर मबनी है जिसमें जिक्र है, लेकिन मुकर्रब फरिश्ता मीकाईल ने मूसा की लाश की बाबत इब्लीस से बहस व तकरार करते वक्त लान तान के साथ उन पर नालिश करने की जुर्रत ना की, बल्कि ये कहा कि खुदावंद तुझे मलामत करें। कुछ ईसाइयों का ख्याल है कि इस आयत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, बल्कि ये आयत अलामती और एक ख़ास तहरीर के तौर पर समझना ज़रूरी है, क्योंकि इस आयत में खुदा और इब्लीस के दरमियान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाम और मर्तबे के हवाले से एक रूहानी लड़ाई का मंजर पेश किया गया। दूसरे लोगों का मानना है कि इब्लीस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक की तलाश में इसलिए था ताकि वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक को वहाँ से निकाल कर उन्हें इज़्ज़त व एहतराम की तदफीन से महरूम करके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात, असर व रसूख और मुकाम व मर्तबे की बेइज्जती कर सके। ईसाई उलमा एक बात पर इंतहाई यकीन रखते हैं कि नऊज़ बिल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक ऐसा गुनाह किया था जिसमें उन्होंने बनी इसराइल की कौम को अपने मफाद की खातिर और उनको एक बेहतर मुस्तकबिल और अच्छे वक्तों का लालच देकर वहां से निकाला था।
اسی لیے خدا نے آپ سے وہ عظیم مرتبہ واپس لیا اور ان کی زندگی ان سے واپس چھین لی۔ ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ خدا نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کو پوشیدہ رکھا تاکہ شیطان ان کی قبر کو تلاش نہ کر سکے اور ان کے جسم کو وہاں سے نکال کر بنی اسرائیل کے لوگوں کو گمراہ کر کے انہیں بت پرستی میں مبتلا نہ کر دیں، اور اسی لیے شیطان آج تک ان کی قبر کی تلاش میں ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک شیطان یہی حربہ استعمال کر کے کروڑوں لوگوں کو بت پرستی میں مبتلا کر چکا ہے، اور شیطان کے بتائے راستے پر چل کر آج بھی لوگ مردوں کی پوجا کر کے ایک اللہ کے ساتھ شرک میں مبتلا ہیں۔ اسی لیے اللہ نے ان کی قبر کی لوکیشن پوشیدہ رکھی۔ اسلامی تعلیمات میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر مبارک کے مقام کا کہیں بھی تفصیلی ذکر نہیں ملتا، لیکن کچھ روایات ایسی ہیں جن میں اس حوالے سے کئی اشارے ملتے ہیں، جیسے کہ بخاری شریف میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے حوالے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک حدیث پاک نقل ہے، جس میں فرمایا گیا کہ موت کے فرشتے کو جب انسانی شکل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے بھیجا گیا تو آپ نے فرشتے کو مکہ رسید کیا، کیونکہ وہ ایسی شکل و صورت میں آیا تھا جس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام پہچانتے نہیں تھے۔ وہ فرشتہ بارگاہ خدا بندی میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ اے اللہ، آپ نے مجھے ایسے شخص کے پاس کیوں بھیجا جو مرنا نہیں چاہتا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوبارہ جاؤ اور ان سے کہو کہ اپنے ہاتھ بیل کی پیٹھ پر رکھو، جتنے بال ہاتھ کے نیچے آئیں گے ہر بال کے بدلے 1 سال عمر بڑھا دی جائے گی۔ آپ علیہ السلام نے عرض کی کہ میرے اللہ پھر کیا ہوگا؟ فرمایا گیا کہ پھر مرنا ہوگا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی تو اب ہی کیوں نہ موت ہو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں وہاں ہوتا تو تمہیں راستے کے قریب سرخ ٹیلے کے نیچے ان کی قبر دکھاتا۔ یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس واقعے کی یاد دہانی میں فرمائی جس میں ذکر ہے کہ معراج کی رات جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر مبارک کے پاس سے ہوا جو ریت کے سرخ ٹیلے کے پاس تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے۔ ایک روایت میں یہ بھی ذکر ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے آخری وقت میں میدان طیہ میں تھے۔ جب موت کا وقت قریب آیا تو دعا فرمائی کہ مجھے بیت المقدس کے قریب کر دیں، جس کی طرف میں ہجرت کر کے آ رہا تھا۔ آپ نے اپنی قوم کو ترغیب دی کہ مجھے بیت المقدس میں دفن کرنا، مگر تقدیر نے ایسا نہ ہونے دیا اور وہ ایک پتھر پھینکنے کے فاصلے سے آگے نہ جا سکے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں وہاں ہوتا تو سرخ پہاڑ کے نیچے ان کا مزار اقدس تمہیں دکھاتا۔ قصص الانبیاء میں حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے وصال مبارک کے حوالے سے ایک روایت کی گئی کہ آپ علیہ السلام فرشتوں کی ایک جماعت کے پاس سے گزرے جو قبر کھود رہے تھے۔ اس سے پہلے ایسی خوبصورت، پر رونق اور دلکش قبر آپ علیہ السلام کی نظر سے نہیں گزری تھی۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا، اے اللہ کے فرشتوں، یہ قبر کس لیے کھود رہے ہو؟ تو وہ کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کے ایک نیک بندے کے لیے۔ اگر تو چاہتا ہے کہ وہ بندہ تو ہے تو اس قبر میں داخل ہو جا اور لیٹ کر اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جا اور آہستہ آہستہ سانس لے۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا اور فوراً آپ کا وصال ہو گیا۔ یوں فرشتوں نے آپ کی نماز جنازہ ادا کر کے آپ علیہ السلام کو دفن کیا۔ دیکھا دوستو، شیطان کی چال بازی۔ شیطان چاہے جتنا بھی جوڑ لگا لے، لیکن ہوگا وہی جو میرا اللہ چاہے گا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ کل ملیں گے ایک ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔